अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद रज़ी का अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। 12 मार्च 2025 और बुध का दिन है। मिलिट्री कोर्टों के मेरा ख्याल है दलाइल इस हफ्ते में ख़त्म हो जाने हैं। जवाबुल जवाब में ख्वाजा हारिस साहब क्या गुफ्तगू कर रहे हैं और बाकी चीज़ें सारी बड़ी इंपॉर्टेंट हेयरिंग है। बलूचिस्तान वाले मामले पे अब आंखें सबकी खुल गई हैं। अल्लाह करे कि बात समझ में आ जाए, हम सियासत की तरफ मत पड़ें और इस मसले को हमेशा के लिए सेटल डाउन कर दें। और BBC ने जो बाकी रिपोर्टें सारी आ रही हैं वो बड़ी है कि कितने लोग थे वहाँ पर। 400 लोगों के हवाले से चलें। पहली तो बात आपको बता दें कि BBC की जो रिपोर्ट बता रही है कि कोयटा स्टेशन पर 200 के करीब ताबूत पहुँचा दिए गए। सरकारी सतह पर जाफर एक्सप्रेस पर कब्ज़ा करने वाले बलोच शिदत पसंद BLA की बात हो रही है। कार्रवाई के दौरान तक अब तक हलाकतों की तादाद की कोई तस्दीक नहीं की। अच्छा, वो मेन वजह है, एक तो आपको पता है कि वहाँ तक साफ़ी नहीं पहुँच सकते, और दूसरा जो कंट्रोल्ड मीडिया है उन्होंने जो खबर देनी है वही आनी है। तो रेलवे हुकाम के मुताबिक कोयटा के रेलवे स्टेशन से बुध को 200 से ज़्यादा ताबूत रिलीफ ट्रेन पर बोलान की तरफ रवाना किए गए थे। रेलवे के अफसर ने यह भी कहा है, BBC का मोहम्मद कासिम थे शायद, उनको कि आज एक रिलीफ ट्रेन कोयटा से बोलान की तरफ रवाना की जा रही है जिसमें मुख्तलिफ सामान मौजूद है। सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। 190 मुसाफिरों को बाजियाब करा लिया गया है। 30 दहशतगर्द मारे गए हैं। औरतों और बच्चों की मौजूदगी की वजह से ऑपरेशन में एहतियात की जा रही है। इससे मुख्तलिफ खबर आ रही है और मुख्तलिफ एंगल्स के हवाले से बात आ रही है। उमर अयूब ने पहले गुफ्तगू करने की कोशिश की, रोका गया, लेकिन उसके बाद उमर अयूब ने गुफ्तगू की और इस दौरान शेर अफजल मरवत सो रहे थे, तो जो हेड कर रहे थे इजलास को उन्होंने तवज्जो दिलाई कि अब वहाँ पर उमर अयूब ने जो बातें कही हैं वो बड़ी तकलीफ़देह हैं। तकलीफ़देह बाद उन्होंने सच बताया कि सब कौम सो रही है, क्या हो रहा है, जुल्म हो रही है, ज़्यादती हो रही है, कौन कर रहा है कुछ, कोई कुछ नहीं कर रहा है, और हालात सिर्फ आप लोगों के सामने हैं जो आप देख कर ख़ुद फ़ैसला करना चाहिए आप लोगों को। लेकिन इस मामले में मैं जो समझता हूँ, कौमी धारा में तमाम सियासी जमातों को इकट्ठे बैठना चाहिए, यानी और ये जो किरदार है ये ख़ुद बैठ कर तय करने पड़ेंगे। हुकूमतें वक्त नहीं चाहती और सियासी जमातें तय करें एजेंडा इसका कि किसने क्या करना है, सिविल मामलात किस तरह लिए जाएंगे, फ़ौज यानी अगर जहाँ कोई एस्टैब्लिशमेंट या कि फ़ौज के कॉन्टेक्स्ट में मामलात कैसे लिए जाएंगे। यानी जब तक आप एक बैठ कर TOR तय नहीं करते, पार्लियामान में भी गुफ्तगू नहीं करते, यानी इस मसले में गुफ्तो शनीद के अलावा कोई मसले का हल नहीं है। हालात बहुत ख़राब हैं बलूचिस्तान के हवाले से, सूबा से सरहद के हवाले से। आने वाले दिनों में सिंध के मसाइल आपके सामने आएंगे। पंजाब ऑलरेडी यहाँ जिस तरह की नफ़रत फैल चुकी है वो भी बड़ी तकलीफ़देह है। अल्लाह ना करे कि वो चीज़ें जो हैं किसी और सिमत की तरफ जाएं, लेकिन तकलीफ़ तो बहुत है, इससे निकलना ज़रूरी है। और यहाँ इस मामले के इसहाक़डार ने अपनी साइंस लड़ा दी कि तहरीक इंसाफ जाफर एक्सप्रेस हमले पर अपनी सियासत का घिनौना चेहरा दिखा दिया। दुश्मन ने पाकिस्तान के मासूम शहरियों को निशाना बनाया। तहरीक इंसाफ ने फ़ौज पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी। फ़ौज दुश्मन के इस नापाक गठजोड़ को समझ चुकी है। ये कौम के साथ गद्दारी है। इसहाक़डार साहब को ये भी तो बताना चाहिए ना कि इस दहशतगर्दी का ज़िम्मेदार कौन है, उसके साथ क्या सलूक किया जाना चाहिए, नहीं। और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जोड़ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बिल्कुल इस तरह से नहीं कहा। सोशल मीडिया पे देखिए ट्रेंड चल रहे हैं, हर एक का अपना एक ओपिनियन है, अपना एक नुक्ता नज़र है, वो बयान कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि JIT बन चुकी है, रियासत मुखालिफ नारों के अगेंस्ट जनाब लोगों को बैठ के FIA बुला रही है। पीका एक्ट में तरमीम हो चुकी है। वो पीका एक्ट के सुबह लगा हुआ है केस, इसमें पीका एक्ट की तरमीम के हवाले से मामला उठाए हैं और कोशिश होगी कि वहाँ सुबह कल जवाब फाइल करना है। अब लेट्स सी कि हुकूमत वक्त क्या जवाब दाखिल करती है और उनका नुक्ता नज़र क्या होता है। अटॉर्नी जनरल क्या उस पर मौक़िफ़ लेते हैं, क्या कहना चाहते हैं। एक और तकलीफ दे बात जो है ना, म्यूँ अस्पताल में जो गलत इंजेक्शन लगने से 2 मरीज़ वफ़ात पा गए, सारी लाइबिलिटी जो है ना नर्सिस पर डाल दी। और ये नहीं है कि वो जो हर काम टिकटॉक पे तो नहीं चलता है ना, और सारे सूबे को टिकटॉक पे तो नहीं चल सकता ना सारी बात। सर मॉडल बाज़ारों में चीनी गाय, महंगाई पहले ज़्यादा बढ़ चुकी है, इंजेक्शन लगने से तीसरी मौत भी हो चुकी है, सुनने में ये भी बात आ रही है, पता नहीं मेरे पास खबर नहीं है, लेकिन असल में तो है ना वो इंजेक्शन ही जाली होगा। यानी आप नर्सिस पे बैठ कर लाइबिलिटी फिक्स कर दे। नर्सिस ने ऐसा क्या काम कर दिया है, यानी एक गलती 2 गलती, ये क्यों नहीं देखते कि जो इंजेक्शन लगाया गया इंजेक्शन जाली ना हो, सुपीरियस मेडिसिन ना हो, ये क्यों नहीं तवज्जो देती, इसको बारीकी से क्यों नहीं देखा जाता। ये बारीकी से देखें ना आप, ये देखने की कोशिश करेंगे ना, देखेंगे ना, खाली आपके कहने से तो नहीं है ना ये मसला हल होगा ना जी।
ایسے تھوڑا مسئلہ حل ہونا ہے. یعنی آپ اس کو اس اینگل سے دیکھیں گے تو مسائل کا حل ہے. ورنہ میں نہیں سمجھتا کہ اس کو. اور پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کیا کر رہا ہے اس کے اوپر. ہم تو دوائیاں فکسیشن کے حوالے سے گئے ہیں, وہ معاملہ چیلنج ہوا پڑا ہے کہ جناب دوائی قیمتیں فکس نہیں کر سکتے. یعنی ایک عجیب سی کہانی ہے یہاں پر. پاکستان میں تو ہر طرف برا ہی حال ہے جو حالات چل رہے ہیں یہاں تک. اور مارنگ بلوچ کے حوالے سے غریدہ فروخی یہ کہہ رہے ہیں کہ لگتا ہے کہ مارنگ کی ابھی تک آنکھ نہیں کھلی, کس گہری نیند میں ہے کہ بلوچستان میں پاکستان کیا عالمی تاریخ کا دہشت گردی اور اغوا کا اس قدر واقعہ والے مذمت کا ایک لفظ دہشت گرد BLA کے خلاف واضح اور دو ٹوک نہ آ سکا. اس منافقانہ تحریک برائے حقوق بلوچستان سے علامان اگر اس طرف یہ دیکھا جائے تو پھر نواشی شباشی و مریم صفدر کی طرف سے بھی کوئی بیان نہیں آ سکا. تو وہ کیا ذمہ دار ہیں یا طرفدار ہیں؟ یعنی اس طرح کی باتیں ہیں. یعنی یہاں ہم ان جنجوں میں کیوں پڑھنا چاہتے ہیں؟ ان جنجوں سے آگے نکلیں. ہمارے کے اپنے مسائل ہیں. میں یعنی آپ یہ کہیں کہ مارنگ بلوچ پاکستان کے مخالف ہے, اس پہ کئی باتوں میں اختلاف ہوگا, لیکن جو وہ باتیں کہہ رہے ہیں وہ سنی تو ہیں, وہ پاکستانی تو ہیں نا. ان کی یہ باتیں تو سنیں نا. یعنی تصویر کا ایک رخ مت لے کر چلیں. بڑی باتیں کیا کرتے تھے آپ. یعنی ہم اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں, یہ چھوڑ دیں. اور وہاں جو جتنے اپنا جعفر ایکسپریس کے حوالے سے لوگ آئے ہیں وہ تو محسن نقوی کہہ رہے ہیں SHO کا آنگ ہے, ایک SHO کی مار ہے. اور اب یہاں 26 نومبر کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہاں جو باتیں کرنے والے تھے محسن نقوی یا اطاعت آرڈر جو ہیں وہ کہاں ہیں, جو بیٹھ کے فوراً دورے کر کے ویڈیو بنا رہے تھے. 24 گھنٹے ہو کے جانا چاہیے تھا ان کو بھی وہاں پر. جائیں وہاں پر اس آپریشن پہ پہنچے, جا کر دیکھیں کیا حالات ہوئے اور بتائیں قوم کو کیا ہے. یہ تو کوئی بات نہیں ہے نا کہ آپ خاموشی سے بیٹھے رہیں اور ان سارے معاملات کا حل کوئی نہ نکالیں. بھئی آپ ہمت کریں پہنچے وہاں پر پتہ لگے لوگوں کو کہ آپ آئے ہیں وہاں پر. لیکن سیاسی حکومتی نام کی کوئی چیز ہی یہاں پر موجود ہی نہیں. فوجی عدالتوں میں سویلین کا جو ٹرائل چل رہا ہے, جسٹس مسرت ہلالی نے ایک بہت امپورٹنٹ سوال اٹھایا کہ عدالتیں آرٹیکل 175 کے تحت بنی, کیا فوجی عدالتیں آرٹیکل 175 کے تحت بنی؟ یہ بڑا ایک اہم سوال اٹھایا. جیسے جمال مندوخیل نے کہا کہ کوئی ایسا فورم ہے جو آرٹیکل 175 کے تحت نہ بناؤ اور شہریوں کو ٹرائل کر سکتا ہو. اور جسٹس محمد علی نے کہا کہ آرمی ایکٹ تو خصوصی طور پر افواج پاکستان کے ممبران کے لیے. وزارت دفاع کے وکیل جو خواجہ حارث ہے کہا انہیں پاکستان میں درج ہے کہ آرمڈ ایکٹ آرم فورسز کے ڈسپلن اور فرائض کی انجام دہی کے لیے ہے. انہوں نے کہا جی میں آپ کے سامنے بتا دوں کہ 9 مئی کے واقعہ میں استدلال دہشت گردی کا کوئی جرم نہیں تھا. تو پھر یہ سارے واقعے جو 9 مئی کے حوالے سے ہو رہے ہیں وہ کیا ہیں؟ یہ تو بات بڑی انہوں نے کیا. جیسے جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ کسی فوجی اہلکار کے کام میں رکھنا ڈالنے کا جرم استدلال دہشت گردی کے ایکٹ کے تحت آتا ہے. 9 مئی واقعات میں دوسرا جرم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت آتا ہے. خواجہ حارث نے کہا آرٹیکل 8 یقینی بناتا ہے کہ افواج اپنے فرائض کو درست طریقے سے انجام دیں. اس پر جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ FB علی کیس میں بنیادی حقوق کا سوال تو آیا ہے. خواجہ حارث نے جواب دیا کہ FB علی کیس چیلنج اس بنیاد پر ہوا گیا ہماری بنیادی حقوق سلب ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی فوجی عدالتوں کے کیس کے متعلق کی سماعت جو ہے نا وہ کل تک ملتوی ہوگی. اپنا الجواب چل رہا ہے خواجہ حارث صاحب کی طرف سے. میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ حامد خان صاحب نے بہت خوبصورت آرگومنٹ دیے, وہ ذرا مشکل ہے ان کے لیے میٹ آؤٹ کرنا. لیکن یہ تو بینچ کی مرضی ہے نا کہ فیصلہ کیا کرتا ہے, کیا حقائق دے کر کرتا ہے یا حقائق سے ہٹ کر کرتا ہے, کیا جذبات پہ کرتا ہے یا کوئی ڈکٹیٹڈ فیصلے کی طرف جاتا ہے. یہ تو پتہ چلے گا آنے والے دنوں میں کہ ہمارا سپریم کورٹ کا جو آئینی بینچ ہے, ابھی تک تو آئینی بینچ کی پرفارمنس سے ہر ایک کوئی آپ سامنے ہے, کتنے لوگ مطمئن ہیں یہ ہم سمجھ سکتے ہیں. اگر آئینی بینچ اتنے ہی اہم ہوتا تو ہائی کورٹوں میں کیوں نہیں بنایا گیا, صرف سندھ ہائی کورٹ میں کیوں بنایا گیا, لاہور ہائی کورٹ میں کیوں نہیں بنایا گیا, جواب دینا اس کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیوں نہیں بنایا گیا, باقی تمام جگہوں کے اوپر کیوں نہیں بنایا گیا. یہ ایک بہت ہی اہم سوال ہے, اس کے جواب کا انتظار ہے اور یہ جواب ملنا چاہیے, سامنے آنا چاہیے. کیوں بھائی, کوسچن مارک کیوں, سوال تو پوچھیں گے نا, پھر جواب بھی آنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ آسانی رکھے میرے ملک کے لیے. مشکلیں, تکلیفیں, دقتیں, سارا کچھ آپ دیکھ رہے ہیں اور یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے. یہ چیزیں ٹھیک ہونی چاہیے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.